दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरी दुआ है कि आप सब खैरियत से हों, आपकी हर वो जायज़ ख्वाहिश पूरी हो जिसकी आपको चाहत है, और आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और सेहतियाब रहें। दोस्तों, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप रात के वक्त किसी सुनसान हाईवे पर सफ़र कर रहे हों और किसी वजह से आपकी कार खराब हो गई हो, और काफी देर बाद जो इक्का दुक्का गाड़ियां आ रही हों, कोई भी आपकी मदद के लिए नहीं रुक रहा हो। अगर आपके साथ ऐसा नहीं हुआ तो आप बहुत खुश नसीब हैं, क्योंकि अक्सर ऐसी ही वीरान जगहों पर जिन्नात का बसेरा होता है, और फिर ऐसे दिल दहला देने वाले पुरअसरार वाक़यात पेश आ जाते हैं कि रूह तक कांप जाती है और इंसान की जान तक का खतरा हो जाता है। ऐसा ही एक हौलनाक तरीन वाक़या हमें उमरकोट से इसहाक ने भेजा है। इसहाक, आपका बहुत शुक्रिया। चलिए दोस्तों, मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर इसहाक का ये हौलनाक तरीन वाक़या हम इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम शुएब भाई, मेरा नाम इसहाक है। मैं उमरकोट का रिहायशी हूँ और आपका न्यू सब्सक्राइबर हूँ। आपकी स्टोरीज मुनफरिद और बहुत हॉरर होती हैं। आज मैं जो अपना वाक़या आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये मेरे दिलो दिमाग पर बहुत गहरे नकूश छोड़ गया है। ये वाक़या मेरे साथ इस वक्त पेश आया जब मैं अपने दोस्त के साथ काम के सिलसिले में सिंध के एक छोटे से शहर स्वाहले पट जा रहा था। मेरे पास प्रीमियो कार थी। इसमें हम दोनों स्वाहले पट जा रहे थे। काफ़ी अच्छा सफ़र गुजर रहा था। हमें रात को 12 बजे निकलना पड़ा था। हमारी कोशिश थी कि हम सुबह 7 या 8 बजे तक स्वाहले पट पहुंच जाएं। रात के 3 बज रहे थे। हम सांगढ़ से काफ़ी आगे निकल आए थे। चारों तरफ काफ़ी अंधेरा था। काफ़ी दूर दूर तक इक्का दुक्का घरों की लाइट्स नज़र आ रही थी। हम सांगढ़ रोड से जा रहे थे। इस रोड पर गाड़ियां बहुत कम थीं। ड्राइव करते करते मेरी गाड़ी के आगे एकदम से एक औरत आई। इस औरत ने कफन नुमा सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे और इसका चेहरा इसके सर के काले बालों में बहुत खौफनाक तरीके से छुपा हुआ था। मैंने एकदम से गाड़ी की ब्रेक लगा दी। कार की स्पीड काफी ज्यादा थी। कार रुक न सकी और इस औरत को हिट करके रोनती हुई आगे निकल गई। मुझे बाकायदा महसूस हुआ कि मेरे कार के टायरों के नीचे वही औरत आई है। थोड़ी आगे जाके जब कार रुक गई, मेरा दिल दहल गया था कि मुझसे एक एक्सीडेंट हो गया और वो औरत शायद मर गई है। मेरे दोस्त ने बिल्कुल नॉर्मल तरीके से पूछा, क्या हो गया, गाड़ी क्यों रोक दी? मेरे तो औसान खता हुए थे। मैंने परेशानी और खौफ के मिले जुले तासुरात में कहा, वो औरत वो गाड़ी के नीचे आ गई है यार, शायद मर गई होगी। मेरे दोस्त ने कहा, कौन सी औरत? मैंने तो किसी औरत को नहीं देखा। मैंने कहा, क्या हो गया यार, अभी तो हमारी गाड़ी से टकराई है और हमारी गाड़ी इस औरत को रोनती हुई आई है। मेरे दोस्त ने कहा, क्या हो गया यार, मैं तो सामने ही देख रहा था, मैंने तो किसी औरत को नहीं देखा। लेकिन मुझे तो पूरा यकीन था। मैंने अपने होशो हवास में इस औरत को देखा था और बाकायदा गाड़ी को इस पर चढ़ते हुए महसूस किया था। न जाने क्यों मेरे दोस्त ने इसे देखा तक नहीं था। मैंने कहा, यार छोड़ो, तुम नीचे आओ, हम देखते हैं इस औरत को
कि क्या हुआ है। मैं ये कहता हुआ कार से नीचे उतर गया। मेरा दोस्त भी नीचे उतर कर आ गया। जब मैंने पीछे जाकर देखा तो मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। रोड बिल्कुल खाली था, वहाँ कोई औरत नहीं थी। मैंने कहा, यार ये कैसे हो सकता है? मैंने इस औरत को अपनी इन आंखों से देखा था। हमारी कार ने इसको बाकायदा हिट किया था और वो औरत कार के टायरों के नीचे। मैंने इस औरत को आते हुए खुद महसूस किया था। मेरे दोस्त ने कहा कि यार तुम शायद ड्राइव करते करते बहुत ज़्यादा थक गए हो, तुम्हें नींद आ गई होगी, काफ़ी देर से ड्राइव कर रहे हो, रात के 3 बज गए, तुम आराम करो, अब मैं ड्राइव करता हूँ। खैर, हम वापस गाड़ी में आकर बैठे। मेरे दोस्त ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया और मैं बराबर वाली सीट पर। मेरे दोस्त ने गाड़ी स्टार्ट करी, लेकिन काफ़ी कोशिश के बावजूद कार स्टार्ट नहीं हो रही थी। इसी अस्थना में मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे हमारी गाड़ी की पिछली सीट पर कोई बैठा हुआ है। मैंने बैक व्यू मिरर में देखा तो मुझे एक काला साया नजर आया और ऐसे लगा जैसे वो कोई औरत हो। मैं डर कर फौरन पीछे मुड़ा, लेकिन पीछे कोई नहीं था। मुझे बहुत ज़्यादा खौफ महसूस हो रहा था। मेरे बाकायदा रोंगटे खड़े हो गए थे और हमारी गाड़ी थी कि स्टार्ट नहीं हो रही थी। हम दोनों बाहर निकले और सोचने लगे कि अब क्या करें। इस रोड पर काफ़ी देर बाद इक्का दुक्का गाड़ी आ जाती थी। हमने 1-2 गाड़ियों को रुकने का इशारा किया, लेकिन कोई नहीं रुक रहा था और हम दोनों को मुसलसल ये महसूस हो रहा था कि इस भयानक अंधेरी सड़क पर हम दोनों के अलावा कोई और भी मौजूद है। मेरे मुसलसल रोंगटे खड़े हुए थे और मुझे काफ़ी खौफ महसूस हो रहा था। दूर हमें एक घर की लाइट जली नजर आई। मैंने अपने दोस्त से कहा कि यार कब तक यहाँ खड़े रहेंगे, वो देखो सामने एक घर है, वहाँ चलते हैं, हो सकता है कुछ मदद ही मिल जाए, या कम से कम रात तो वहाँ गुजार लेंगे, फिर सुबह देखते हैं कि क्या करना है। मेरे दोस्त ने कहा कि हाँ यार चलो ठीक है, वैसे भी कोई हमारी मदद को तो रुक भी नहीं रहा है, शायद रात की वजह से लोग डर रहे हैं। हम दोनों ने इस घर की तरफ चलना शुरू कर दिया। हर तरफ काफ़ी अंधेरा था और हम दोनों इस घर की तरफ जा रहे थे कि एकदम से हमारे पीछे से छन छन की आवाज़ आने लगी, जैसे कोई औरत पायल पहनकर चल रही हो। मैंने पीछे मुड़ के देखा कि इतनी रात को कौन औरत यहाँ आ गई है, लेकिन पीछे तो दूर दूर तक कोई मौजूद नहीं था। मेरी खौफ की इंतहा ना रही। मैंने अपने दोस्त से कहा, तुमने अभी वो छन छन की आवाज़ सुनी थी? मेरे दोस्त ने कहा, हाँ यार, लेकिन यहाँ तो कोई नहीं है। मैंने कहा, जल्दी चलो, इस घर की तरफ चलो, मुझे तो ये कोई गैर मरई मखलूक लग रही है। मेरा दोस्त भी काफ़ी खौफज़दा हो गया था। इसने कहा, हाँ यार, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है। हम दोनों ने तेज तेज चलना शुरू कर दिया। जब हम रुके थे तो पायल की आवाज़ भी रुक गई थी। अब जब हम तेज चल रहे थे तो पायल की आवाज़ भी तेज आना शुरू हो गई थी, जैसे कोई हमारे साथ हमारी स्पीड के मुताबिक चल रहा हो। हम दोनों के दिल बहुत तेज धड़क रहे थे। दूर दूर तक हमारे अलावा कोई आदमजात मौजूद नहीं था और रात के 3:30 बज रहे थे। हर तरफ हौलनाक अंधेरा था और इस पर हमारे पीछे ये पुरअसरार गैर मरई मखलूक
جو چھن چھن کر کے چل رہی تھی۔ ہم دونوں خوف اور دہشت میں تیز تیز چلتے ہوئے اس گھر کی طرف جا رہے تھے کہ جتنی جلدی ہو سکے اس گھر تک پہنچ جائیں۔ میں چلتے چلتے اپنے دوست سے تھوڑا آگے ہو گیا تھا کہ میرے پیچھے سے میرے دوست کی آواز آئی، یار مجھے اپنے کندھے پر بہت وزن محسوس ہو رہا ہے اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا ایک دم سے یہ ہوا کیا ہے، مجھ سے تیز بھی نہیں چلا جا رہا ہے یار۔ جب میں نے پیچھے مڑ کے اپنے دوست کو دیکھا تو اللہ کی پناہ ایک خوفناک ترین چڑیل میرے دوست کی کمر پر چڑھی ہوئی تھی اور میرے دوست کا کندھا باقاعدہ چبا رہی تھی۔ میرے دوست کے کندھے سے کافی خون بہہ رہا تھا، لیکن میرا دوست بالکل بھی اس چیز کا احساس نہیں کر پا رہا تھا۔ میرا دوست اس چڑیل کے زہر میں جھگڑا ہوا تھا۔ اس خوفناک چڑیل نے کفن نما کوئی چیز پہنی ہوئی تھی۔ اس کے بال کافی لمبے اور بہت خوفناک تھے، جیسے کئی سالوں سے اس کے بال دھلے ہی نہ ہو۔ اس کا چہرہ بہت زیادہ خوفناک تھا۔ اس کی آنکھیں لال انگاروں کی طرح دہک رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کی آنکھوں میں بلب جل رہے ہوں، اور وہ اتنی زیادہ خوفناک طریقے سے میرے دوست کا کندھا چبا رہی تھی کہ مجھ سے تو دیکھا تک نہیں جا رہا تھا۔ اس کے دانت کافی نوکیلے اور لمبے تھے۔ جب میں نے یہ ہولناک منظر دیکھا تو زور سے چیخا، اللہ اکبر، اور چیخ کر اپنے دوست سے کہا، آیت الکرسی پڑھو۔ اور میں نے خود بھی چیخ چیخ کر زور زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ میرا دوست آنکھیں پھاڑ کر حیرت سے میری طرف دیکھ رہا تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ یہ ہوا کیا ہے، لیکن پھر جب اس نے مجھے آیت الکرسی پڑھتے دیکھا تو اس نے بھی زور زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ میں نے یہ خوفناک منظر دیکھا تو میں زمین پر بیٹھ گیا تھا۔ میرے پیروں میں سے تو جیسے جان ہی نکل گئی تھی۔ جیسے ہی ہم دونوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کری تو وہ چڑیل غائب ہو گئی۔ چڑیل کے غائب ہوتے ہی میں لڑکھڑاتا ہوا گرتا پڑتا اٹھا اور اپنے دوست کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے اس گھر کی طرف بھاگنا شروع کر دیا اور مسلسل تیز تیز آیت الکرسی پڑھے جا رہا تھا۔ آخر کار ہم اس گھر تک پہنچ گئے اور زور زور سے گیٹ بجایا۔ ایک غریب کسان نے گیٹ کھولا۔ پہلے تو وہ ہمیں دیکھ کر ڈر گیا، پھر جب اس نے ہماری حالت دیکھی تو میں اندر لے گیا۔ اندر لے جا کر اس نے ہم سے پوچھا کہ صاحب کیا ہو گیا، اتنے خوف زدہ کیوں ہیں، کیا کوئی چڑیل دیکھ لیے؟ کسان کے منہ سے یہ جملہ سن کر میرے پورے جسم میں انتہا سے زیادہ خوف کی ایک سنسنی کی لہر دوڑ گئی۔ میں نے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں کہا، ہاں ہمارے پیچھے ایک چڑیل لگ گئی تھی، لیکن تمہیں کیسے پتا؟ اس کسان نے کہا کہ صاحب یہاں پر ایک بہت خوفناک جنی کا سایہ ہے، ہم لوگ رات کو باہر نہیں نکلتے۔ جیسے یہ آپ کے دوست کا کندھا زخمی ہے، ایسے ہی وہ چڑیل کندھوں کا کچا گوشت کھاتی ہے۔ 2 لوگوں کی موت بھی ہو چکی ہے۔ کسان کے منہ سے یہ الفاظ سننے کے بعد میرے دوست کو اپنے کاندھے کا زخم اور تکلیف کا احساس ہوا۔ میرے دوست نے انتہائی خوف اور حیرت کے ملے جلے تاثرات میں پہلے اپنا کندھا دیکھا، پھر میری طرف دیکھا۔ میں نے دوست سے کہا، ہاں چڑیل نہیں کیا یہ،
وہ تمہاری کمر پر بیٹھ کر تمہارا کندھا کھا رہی تھی جب میں نے یہ کہا تھا کہ آیت الکرسی پڑھو، لیکن تمہیں احساس نہیں ہو رہا تھا کیونکہ تم اس کے سحر میں مبتلا تھے۔ خیر، کسان نے ہم سے کہا کہ آپ دونوں ڈرو نہیں، آج یہیں رک جاؤ، اس گھر میں آپ دونوں محفوظ ہو۔ میں نے اس گھر کو کلوایا ہوا ہے، آج رات آپ یہیں رک جاؤ، صبح چلے جائیے گا۔ میں نے اپنے دوست کا کندھا وغیرہ صاف کر کے مرہم پٹی کری اور اس رات اس کسان کے گھر ہی گزاری۔ ہم دونوں کو خوف کی وجہ سے بالکل نیند نہیں آئی۔ صبح جب اچھی خاصی روشنی ہو گئی تو ہم دونوں ڈرتے ڈرتے اس کسان کے ساتھ اپنی گاڑی تک آئے۔ ہم دونوں نے گاڑی میں بیٹھ کر جب سیلف مارا تو ہماری گاڑی فوراً اسٹارٹ ہو گئی۔ ہم دونوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس واقعے کے بعد سے مجھے رات کو ہائی وے پہ سفر کرنے سے خوف محسوس ہونے لگا، اور اب میں آج تک بس دن میں ہی سفر کرتا ہوں۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ دوستو، اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ کو ایسے ہی خوفناک واقعات پسند ہیں تو برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور برابر میں موجود بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ ہمارے نئے اور سچے واقعات سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ اور دوستو، اگر آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہے تو اپنے دوستوں اور فیملی ممبرز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ اور دوستو، یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا ہے اور آپ کو کیسے واقعات سننا پسند ہے، اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اور دوستو، اگر آپ کے ساتھ یا آپ کے کسی ریلیٹو یا جاننے والے کے ساتھ ایسا ہی کوئی خوفناک واقعہ پیش آیا ہے تو اسے ہمارے ساتھ نیچے دیے گئے اس ای میل ایڈریس یا اس واٹس ایپ نمبر پر ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ہاں، لیکن اس بات کا دھیان ضرور رکھیے گا کہ وہ واقعہ کسی اور چینل پر نہ سنایا گیا ہو۔ ہم آپ کا واقعہ اپنے اس چینل پر ضرور شائع کریں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔